करीम आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अज़ीज़ान गिरामी अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हमारा आज का टॉपिक शौहर के फ़राइज़ हैं, यानी कि बीवी के हुकूक। इस पूरी सीरीज़ में अभी तक हम ख़वातीन के फ़राइज़ बयान करते चले आ रहे हैं। आज हुकूक की बारी आ गई। आज शौहर के फ़राइज़ हैं। एक अच्छी बीवी कैसी होती हैं, एक जन्नती औरत कौन होती हैं, वो हम बता चुके हैं। एक अच्छा शौहर कैसा होना चाहिए, अल्लाह ताला ने उस पर क्या फ़राइज़ आयत किए हैं, वो बीवी के फ़राइज़ से कहीं ज़्यादा हैं। अल्लाह ताला ने मर्द को औरत का निगरान बनाया है। अल्लाह ताला ने मर्द को जिम्मेदारी दे दी है कि वो औरत का ख्याल करे। वो औरत उसकी बीवी है। बीवी का सबसे बड़ा सबसे पहला हक ये है कि उसको हक़ुल महर दिया जाए। निकाह के वक्त जो रकम तय हो रुखसती के बाद रुखसती से पहले ही दे देनी चाहिए। हमारे यहाँ आमतौर से बहुत सारी भारी मिक़दार में हक़ुल महर तय हो जाती है और उसे कभी नहीं दिया जाता, लिख दिया जाता है इतने लाख, और एक मज़ेदार जुमला नीचे लिख दिया जाता है इंद तलब गैर मुअज्जल इंद तलाक, जिसका शरीयत में कोई भी अमल दखल नहीं है। ये तो हो सकता है कि आप उधार कर लें जैसे कर्ज होता है, लेकिन उसकी भी टाइम लिमिट होती है। हक़ुल महर औरत का पहला हक है और अल्लाह ताला का हुक्म है कि इसे अदा किया जाए। अल्लाह ताला फरमाते हैं कि खुशी से उनके हक, उनकी उजरत उन्हें दे दिया करो। ये मर्द की हैसियत और इस्तात और बीवी और या बीवी के घर वाले वलीउल अम्र की मर्जी के मुताबिक निकाह से पहले तय होनी चाहिए और निकाह के वक्त अदा हो जानी चाहिए। आमतौर से हमारे मुआशरे में हक़ुल महर बख्शवा लेने का भी रिवाज है, जो कि जायज़ नहीं है। कुरान ने ये हुक्म दिया है, इसकी इजाज़त दी है कि औरत अगर अपनी खुशी से हक़ुल महर पूरी या उसका कुछ हिस्सा, चौथाई, आधी, पूरी, जितनी चाहे आपको माफ़ कर दे अपनी खुशी से, तो फिर आप खुशी खुशी खाएं। लेकिन इसका मतलब कहीं पर यह नहीं है कि उसे प्रेशराइज किया जाए, उसको कहा जाए, उसको सिखाया जाए या उसे लाकर इस पॉइंट पर बैठा दिया जाए कि माफ कर दो और या जब तलाक होगी तब मिलेगी। ऐसा वैसा कुछ नहीं है। हक़ुल महर का ताल्लुक निकाह से है, तलाक से नहीं, और ना ही ये मर्द की शान है कि वो इसे बख्शवाए। दूसरा हक उसका नान नफ़का है। आप जिस औरत से शादी करते हैं, आप उसे उसके घर में, जैसे वो वालिदैन के घर में रह रही थी, आपका फर्ज है कि उसे वैसे रखें। अगर वो साहिबे हैसियत थी, पहले से खिदमतगारों की आदत थी, उसको घर के कामकाज करने के लिए नौकर चाकर हुआ करते थे, तो शौहर का फर्ज है कि वो सब प्रोवाइड करे। और अगर बीवी अपनी खुशी से इस हक से भी दस्तबरदार हो जाए तो फिर शौहर ऐश करे, जो कि आमतौर से बीवियां चाहती नहीं हैं। जो ऐसे घरानों से भी नहीं आती, जो मिडिल क्लास या लोअर मिडिल क्लास की हों, उन्हें भी अगर आप अच्छे से रखें या नौकर चाकर की सहूलत दें तो वो बहुत खुश होंगी। ना कि जो अमीर कबीर घरानों से आएं और आप उनसे घर में चूल्हा हांडी कराएं या उनसे झाड़ू पोछा कराएं तो वो खुश हों, ऐसा मुमकिन तो नहीं है। लेकिन बहरहाल ये भी उसका हक है कि उसका खर्चा, खाना पीना, रहना सहना और जो लिबास वो पहनने की आदी हो, वो सारे का सारा मर्द पर फर्ज है। अब मर्द की हैसियत, अगर पहली हैसियत औरत की है और दूसरी मर्द की। अब अगर मर्द की जो भी हैसियत है, जिस तरह की कमाई है, उसे चाहिए कि वो उस तरह से, अगर उस तरह से नहीं जिस तरह से औरत का था, तो उस तरह से जिस तरह से इसकी कमाई है उसे रखने का
فرض ہے، عورت کا حق ہے۔ عورت کو تعریف سے بہت خوشی ہوتی ہے، تعریف سچی ہو یا جھوٹی ہو، اس کو بہت خوشی ہوتی ہے۔ پوری دنیا آپ کو اچھا کہے، آپ کو اتنا اچھا نہیں لگے گا، یا اگر اچھا بھی لگے گا تو اتنا اثر انداز نہیں ہوگا۔ اگر آپ کا شوہر آپ کی تعریف کرے، بھلے جھوٹی ہی کیوں نہ کرے، آپ کا دل بہت خوش ہوگا اور آپ دن بھر خوش رہیں گی۔ اللہ تعالیٰ کے رسول علیہ الصلاۃ والسلام نے کبھی کسی کو جھوٹ بولنے کی ترغیب نہیں دی۔ شوہر کا فرض ہے کہ وہ بیوی کے ناز نخرے بھی اٹھائے، اس سے محبت کرے، اس پر پردے رکھے، اسے اپنا لباس سمجھے۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے آخری نصیحتیں، جسے وصیت کہا جاتا ہے، جب وہ کی تو نماز کے لیے، غلام کے لیے اور بیوی کے لیے کی، کہ بیویوں کو ان کے ساتھ اچھا سلوک کرو۔ اللہ تعالیٰ نے قرآن مجید میں جو بیویوں کو اور عورتوں کو حقوق دیے ہیں، اس سے پہلے کسی مذہب نے، کسی شریعت نے نہیں دیے۔ سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک مرتبہ اپنی بیوی سے کسی بات پر خفا ہوئے تو کہنے لگے کہ زمانہ جاہلیت میں جب ہم اسلام نہیں لائے تھے تو عورتوں کی مجال نہیں تھی کہ وہ ہمارے سامنے آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کوئی بات کر سکیں، اور آج تم لوگ ہو کہ بحث کیا کرتی ہو، آج تم لوگ ہو کہ سارا وقت ہر بات کے کبھی انکار کر دیتی ہو، کبھی بحث کیا کرتی ہو، کبھی الجھ جاتی ہو۔ اسلام نے تمہیں بہت حقوق نہیں دے دیے؟ تو سیدنا عمر کی بیگم نے انہیں جواب میں کہا کہ عمر آپ کیا بات کرتے ہیں، آپ کی بیٹی سیدہ حفصہ جو رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زوجہ محترمہ تھیں، ام المومنین سیدہ حفصہ کا نام لے کر ان کی بیگم نے کہا کہ آپ کی بیٹی تو رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو جواب دیتی ہیں، ان سے بحث کرتی ہیں۔ رسول پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زوجات، ہماری امہات المومنین، آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کہہ بھی لیتی تھیں، سن بھی لیتی تھیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم خاموش ہو جاتے تھے، اپنی بیگمات کے ساتھ مل کر گھر کے کام کرتے تھے، ان کا ہاتھ بٹاتے تھے۔ آپ نے کبھی کسی زوجہ سے نہیں کہا تم میری خدمت کرو، آپ ان کا ساتھ دیتے تھے۔ آپ نے کبھی کسی کو نہیں ڈانٹا، کبھی کسی پر انگلی نہیں اٹھائی، کبھی کسی کے کام میں نقص نہیں نکالا، کبھی تنقید نہیں کی۔ تربیت کی خاطر اگر کسی زوجہ کو کبھی ٹوکا، کسی بھی ام المومنین کی اگر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کبھی سرزنش کی تو حقوق العباد کے لیے کی، اپنی ذات کے لیے نہیں، دوسروں کے لیے کی، کہ دیکھو یہ مت کہو، نام مت رکھو، تنقید مت کرو، غیبت مت کرو، وہ بھی انہیں جنت میں لے جانے کے لیے کی۔ ایک شوہر کا فرض ہے کہ جیسا خود کھائے بیوی کو کھلائے، جیسا خود پہنے اس کو پہنائے، اس کے کھانے پینے، پہننے اوڑھنے، رہنے سہنے کا انتظام خود کرے۔ اس کے بچوں کا بیوی کے ذمے اللہ نے اولاد کی پیدائش تربیت رکھی ہے، مرد کے ذمے اللہ تعالیٰ نے بیوی اور بچے دونوں رکھے ہیں۔ اسی لیے قرآن نے وَلِلرِّجَالِ عَلَيْهِنَّ دَرَجَةٌ، مردوں کو، شوہروں کو بیویوں پر ایک درجہ زیادہ بلند دیا ہے، فضیلت دی ہے۔ اللہ تعالیٰ نے ایک لفظ قوام بولا ہے کہ یہ عورتوں پر نگران ہیں، ذمہ دار ہیں، کیونکہ یہ اپنا مال خرچ کرتے ہیں۔ الرجال قوامون علی النساء، یہ مال خرچ کرتے ہیں، یہ ان کی زندگی کی، عزت کی، جان کی، مال کی حفاظت کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ نے اسی لیے، وہ جس پر چاہتا ہے جس کو فضیلت دیتا ہے، اللہ نے اسی لیے انہیں بیویوں پر فضیلت بخشی ہے۔ وآخر الدعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔